अस्सलाम वालेकुम। जिस वक्त हम लोग 100 CRPC पढ़ रहे थे तो उस वक्त मैंने उसके साथ साथ आपको 3 डिफरेंट सेक्शंस और उनकी पावर्स का भी बताया था। मैंने आपको ये बात भी बताई थी कि मुख्तलिफ़ किस्म की या मुख्तलिफ नेचर की जो एब्डक्शंस हैं या इलीगल डिटेंशंस हैं या इम्प्रॉपर डिटेंशंस हैं, उनको डील करने के लिए मुख्तलिफ कोर्ट्स को पावर दी गई हैं कि ऐसी इलीगल डिटेंशन या इम्प्रॉपर डिटेंशन को ख़त्म किया जाए। उनको जो एब्डक्टिव्स हैं या डेटिन्यूज़ हैं उनको प्रोड्यूस किया जाए बिफोर द कोर्ट, और उनकी जो प्रॉपर कस्टडी है या लीगल कस्टडी है उनको रीस्टोर किया जाए। और मैंने आपको इस मामले में सेक्शन 100 का बताया था कि ये मैजिस्टेरियल पावर है। 491 CRPC का बताया था कि ये हाई कोर्ट की पावर है, और 552 CRPC का बताया था कि ये सेशन कोर्ट की पावर है। और उसके अंदर जो जो पावर्स थी वो भी मैंने उस वक़्त आपको एक्सप्लेन कर दी थी, और जो आप लोगों की एम्बिग्विटीज़ थी इस मामले में उनको भी क्वेश्चंस के थ्रू रिजॉल्व करने की कोशिश की थी। अब थोड़ा सा 491 CRPC के टेक्स्ट को थोड़ा सा देख लेते हैं कि इसके अंदर एक्चुअली मौजूद क्या है। हाई कोर्ट को 491 के तहत जो आप लोगों में से प्रैक्टिसिंग लॉयर्स होंगे वो लाजमी देखते होंगे कि किसी भी इम्प्रॉपर या इलीगल कस्टडी के लिए हाई कोर्ट के अंदर एक पिटीशन की जाती है, हेबियस कॉर्पस की पिटीशन, जिसके अंदर एक्चुअली प्रे ये की जाती है या कोर्ट से इस्तदा ये की जाती है कि कोई शख्स जो है वो किसी दूसरे शख्स की या अथॉरिटी की इलीगल डिटेंशन में है या इम्प्रॉपर डिटेंशन में है, लिहाजा उसको रिकवर करके मुझे उसकी कस्टडी रीस्टोर की जाए। ये मुख्तलिफ़ किस्म की भी हो सकती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक शख्स है वो पुलिस को किसी मुकदमे के अंदर रिक्वायर्ड है लीगली, लेकिन पुलिस उसको अरेस्ट किए बगैर अपने पास ही लीगली डिटेन्ड रखती है, या कोई शख्स है उसका सिर्फ रिकॉर्ड है और पुलिस जो है बजाय उसको लीगली प्रोसीड करने के उसको इलीगल डिटेंशन के अंदर रख कर तो उसको इन्वेस्टिगेट कर रही है। या आप लोगों ने देखा होगा कि कई ऐसे केसेस भी हैं जहां पर पुलिस बगैर किसी मुकदमे के उसको हरास करने के लिए या उससे कोई और वेस्टेड इंटरेस्ट के लिए उसको इलीगली डिटेन रखती है, या इवन फैमिली मामलात के अंदर भी कोई शख्स जो कि कस्टडी का हकदार नहीं है लेकिन किसी दूसरे शख्स को तंग करने के लिए या किसी दूसरे शख्स को से कोई और बेनिफिट लेने के लिए किसी को अपनी माइनर को या मेजर को इवन अपनी लीगल कस्टडी के अंदर रखता है, तो वो भी इनके तहत डील की जाती हैं। लड़कियों के मामले के अंदर अगर कोई शादी वगैरह का इशू हो या दूसरी शादी का इशू हो, वहाँ पे भी आप ये पिटिशंस देखते हैं कि पेरेंट्स जो हैं वो कोर्ट्स के अंदर आते हैं और उस अपनी बेटी के लिए या बहन के लिए वो उसकी रिकवरी के लिए भी ये पिटिशंस करते हैं। इसके अंदर जो वर्ड यूज़ हुए हैं वो इलीगल और इम्प्रॉपर है। इलीगल जो है वो मैं आपको बता चुका हूँ कि इलीगल डिटेंशंस क्या होती हैं। इसके अलावा इम्प्रॉपर जो डिटेंशंस हैं वो हो सकता है कि कोई शख्स लॉफुली किसी की कस्टडी रखने का इंटाइटल्ड हो, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग किसी कोर्ट ऑर्डर की वजह से, किसी डिक्री की वजह से, किसी गार्डियन सर्टिफिकेट की वजह से, किसी गार्डियन कोर्ट के ऑर्डर की वजह से उस कस्टडी को किसी और को दे दिया गया हो, लेकिन वो शख्स जो है अपनी पेरेंटल कैपेसिटी के अंदर समझता हो कि इसको मेरे पास रहना चाहिए, या वो क्योंकि माइनर के बारे में तो सिंपली कानून क्या है कि आप उसकी इवन कंसेंट के साथ भी उसको एक कदम जो है वो हिला नहीं सकते अगर वो किसी लॉफुल गार्डियनशिप के अंदर है। सिमिलरली अगर कोई लड़की है जो कि 16 साल से नीचे है तो उसकी भी कंसेंट किसी मामले के अंदर मैटर नहीं करती जब तक उसके लॉफुल गार्डियन जो हैं वो मौजूद हों। और ऐसी तमाम कस्टडीज़ जो कि विदाउट कंसेंट ऑफ द गार्डियंस हो, लेकिन दूसरा शख्स भी जो है वो स्ट्रेंजर ना हो, दूसरा शख्स भी जो है वो किसी न किसी कैपेसिटी के अंदर उस
پرٹیکولر مائنر یا لڑکی کا کوئی نہ کوئی ایسا رشتہ ہو جس کے پاس اس مائنر یا لڑکی کی کسٹڈی جو ہے وہ اپنے طور پر انلیگل نہ ہو، ایسی تمام کسٹڈیز کو امپراپر کسٹڈیز کہتے ہیں۔ فار ایگزامپل، پیرنٹس کے اندر ڈائیورس ہو گئی ہے، کسٹڈی جو ہے وہ ماں کے پاس ہے، قانون کے مطابق بھی، ایج وائز بھی، واٹس ایور جو آپ اس کو کنسیڈر کر لیں، لیکن باپ جو ہے وہ کسی بچے کو ریموو کر لیتا ہے یا بچے کو ملنے چلا جاتا ہے اور اس کو اپنے ساتھ لے کے چل پڑتا ہے۔ آل دیز کسٹڈیز اور ڈیٹینشنز شیل بی کنسیڈرڈ انڈر دی ہیڈ آف دی امپراپر کسٹڈیز، جس کو انلیگل نہیں کہا جا سکتا۔ 491 کی جو پٹیشن ہے اس کے تحت جو کوئی ایسی کسٹڈی جو کہ انلیگل ہے، امپراپر ہے، اس کو ریسٹور کرنے کی درخواست جو ہے وہ ہائی کورٹ کو کی جا سکتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص جو ہے وہ ایپلیٹ کورٹ کے اندر، ہائی کورٹ کی ایپلیٹ کیپیسٹی کے اندر کسی کو پروڈیوس کرنے کا حکم دیا جاتا ہے، یا پھر کوئی جیل کے اندر قیدی ہے اور اس کو کورٹ کے اندر پیش کرنے کا حکم دیا جاتا ہے، یا کوئی کورٹ مارشل ہے اس کے اندر پروڈیوس کرنے کا کسی قیدی کو حکم دیا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں گے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ اگر کسی قیدی کو شفٹ کرنا ہے تو اس کی ہائی کورٹ کے پاس بھی 491 کے اندر پاور ہے۔ سملرلی اگر پولیس کی کسٹڈی کے اندر، شیرف کی کسٹڈی کے اندر کوئی شخص انلیگلی ڈیٹینڈ ہے تو اس کو بھی اس سیکشن کے تحت ہائی کورٹ جو ہے وہ اپنے پاس ریکور کر کے پروڈیوس کرنے کی اتھارٹی رکھتی ہے، اور اس کی کسٹڈی کے متعلق جو نیکسٹ آرڈر کیا جائے گا وہ سب کے اوپر بائنڈنگ ہوگا، اور اس سیکشن کے تحت وہ جو کسٹڈی ہے یا اس کو لیگلائز کیا جاتا ہے یا اس کو ریسٹور کر دیا جاتا ہے ٹو دی پراپر کسٹڈیز۔ اسی طرح یہ جو سیکشن ہے 1A، اس کے تحت ہائی کورٹ کے پاس یہ بھی پاور ہے کہ وہ یہ پاور ڈیلیگیٹ کر سکتی ہے ٹو دی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج یا ایڈیشنل ڈسٹرکٹ سیشن ججز، اور کرنٹلی یہ پاور ڈیلیگیٹڈ پاور بھی ہے۔ کسی بھی ڈسٹرکٹ کے لیول پہ اگر کوئی شخص 491 کی پیٹیشن کرنا چاہتا ہے یا کسی ڈسٹرکٹ کے اندر، مخصوص ایریا کے اندر وہ سمجھتا ہے کہ یہ 491 کی جورسڈکشن انوالو کرنی چاہیے، تو اب نوٹیفکیشن کے مطابق یہ پاور جو ہے وہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کے پاس بھی ہے، اور یہ 1A کے تحت نوٹیفائیڈ ہے، ڈیلیگیٹ ہو چکی ہے۔ لہٰذا اس وقت اگر ضلعی لیول کے اوپر کوئی بھی پاور جو ہے وہ یوٹیلائز کروانی ہو 491 کی، تو فرسٹ ریمیڈی شیل بی بیفور دی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج، اور اس کے بعد اگر آپ کو اسٹل کوئی گریوینس ہے یا جورسڈکشن کا کوئی ایشو ہے یا یہاں پہ آپ کا میٹر ریزالو نہیں ہوتا، تو اس صورت کے اندر آپ جو ہیں ہائی کورٹ کے اندر بھی جو ہیں وہ جا سکتے ہیں۔ یہ ساری جو پریونٹیو ڈیٹینشنز ہیں جو کہ انلیگل ہوں یا امپراپر ہوں، 491 ان ساری چیزوں کو ڈیل کر رہی ہے۔